अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, इससे पहले कई मरतबा हम बात कर चुके हैं कि किस तरह सऊदी अरब के लिए आने वाले वक्त में मज़ीद मुश्किलात खड़ी होंगी। जो बाइडन के आने से पहले पहले डोनाल्ड ट्रंप कोशिश कर रहे हैं, सऊदी अरब कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से उनको जितनी ज़्यादा फेवर्स मिल सकती हैं वो फेवर्स ले लें, ताकि जब जो बाइडन आए, जो कि पहले से ही ऐलान कर चुके हैं कि वो सख्त पाबंदियां आयद करेंगे और इतनी ज़्यादा जो फेवर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब को दी हुई थी उसके ऊपर वो थोड़ा सा हाथ खींचेंगे और थोड़ा सा पाबंदियां आयद करने के हवाले से भी गौर करेंगे। लेकिन उससे पहले पहले सऊदी अरब चाहता है कि डोनाल्ड ट्रंप जब 20 जनवरी को अपना ऑफिस छोड़े उससे पहले पहले एक सबसे बड़ी फेवर दें, और एक जो दूसरा मुतालबा है उनका, या ऐसे कह लें कि जो डील है सऊदी अरब की जानिब से जो अमेरिका के साथ और इजराइल के साथ तमाम अरब ममालिक को तस्लीम करवाने के हवाले से की गई थी, उन डील्स में से सबसे पहली तो ये थी कि ईरान के ऊपर पाबंदी आयद की जाए, और दूसरी बड़ी डील ये थी कि जो आम डील का मुतालबा था, जो एक चल रही थी अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान, $500 मिलियन की वो डील जो है वो जाने से पहले अप्रूव करने जा रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप। और इस हवाले से जितने भी वो वादे किए गए थे सऊदी अरब के साथ, उन वादों के ऊपर अमल दरामद की पूरी कोशिश की जा रही है, ताकि आने वाले वक्त में मज़ीद जो अरब ममालिक रह जाएंगे 20 जनवरी के बाद तक, तो उनको तमाम ममालिक को इसमें शामिल किया जाएगा। आज की वीडियो में बात करेंगे कि रिसेंटली सऊदी अरब की जानिब से कौन सा बड़ा मुतालबा किया गया है जिसके ऊपर उन्होंने अमेरिका से, अमरीकी सदर जो हैं उनसे इम्यूनिटी, या दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि अपना वो सदारती जो हक है उसको इस्तेमाल करते हुए वो तमाम तर जो इन्वेस्टिगेशन है उसको बंद करवाएं, उसको रुकवाएं। अब इसका वक्ती तौर पर तो सऊदी अरब को लगता है कि उसको फ़ायदा है, लेकिन आने वाले वक्त में इसका बहुत बड़ा नुकसान होगा। आखिर में उसके ऊपर बात करेंगे कि वो कौन सा बड़ा नुकसान है जो कि सऊदी अरब को इस चीज़ के ऊपर होने जा रहा है। सबसे पहले तो ये कि जब ईरान के ऊपर मुतालबात किए जा रहे हैं कि उसके ऊपर मज़ीद पाबंदियां आयद की जाएं, और हो सकता है इन्हीं दिनों में जाते जाते कोई मसला और कोई बड़ा फड्डा जो है वो क्रिएट करके जाए डोनाल्ड ट्रंप, उसी लिए तमाम तर मामलात जो हैं सऊदी अरब के साथ मिलकर दीगर जो अरब ममालिक हैं उनके साथ बेहतर करने की कोशिश की जा रही है। अब ये तो होगी एक बात। अब दूसरा बड़ा जो एक वादा था सऊदी अरब की जानिब से, सऊदी अरब के साथ जो किया गया अमेरिका की जानिब से जब ये इजराइल के साथ डील करने जा रहे थे, वो ये था कि $500 मिलियन की जो आम डील है वो तय की जाए। उसमें प्रिसीजन जो मिसाइल हैं वो और बम जो हैं उनकी डील है, और बड़े लेवल के ऊपर इस चीज़ के ऊपर क्रिटिसाइज़ किया जाता है। अमेरिका के अंदर से कांग्रेसमैन जो हैं अमेरिका के, उनकी जानिब से क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि इतने बड़े लेवल के ऊपर वो मुल्क जिसका ह्यूमन राइट्स की वायलेशन के हवाले से रिकॉर्ड इतना अच्छा नहीं, इतने बड़े लेवल को वेपनाइज करना, ये हमारा इंटरेस्ट जो मशरिक़ वुस्ता में है, इस तमाम तर रीजन में जो इंटरेस्ट है, ये हमारे खिलाफ जाता है। तो इस चीज़ को ख़तरा महसूस करते हुए वो डोनाल्ड ट्रंप को और दीगर जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनके साथ उनको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अब सबसे बड़ा मुतालबा, अब एक तो ये डील कोशिश वो कर रहे हैं कि ये इन्हीं दिनों में हो जाए, और इसका अप्रूवल जो है एटलीस्ट वो डोनाल्ड ट्रंप जाते जाते वो सऊदी अरब के लिए कर जाए, जिसके ऊपर फाइनल वर्क जो है वो तकरीबन हो चुका है, और इन्हीं दिनों में आप उसके बारे में अप्रूवल की न्यूज़ भी सुनेंगे। अब दूसरे पॉइंट के ऊपर आते हैं कि जो बहुत बड़ा मुतालबा किया गया है MBS के ऊपर, सबसे बड़ा एतराज़ जो किया जाता है वो ये है कि ये एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग जो है उसमें मुलव्विस हैं, और बहुत सारे मुकदमात हैं सऊदी अरब के अंदर भी और सऊदी अरब के बाहर भी, जिसके ऊपर इनके ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि इन्होंने खुद बराह रास्त या बिला वास्ता इन लोगों को कत्ल करवाया है। और दूसरा, इनके बारे में एक परसेप्शन है कि जो भी शख्स इनको लगता है कि इनके खिलाफ जा रहा है या उससे इनको ख़तरा हो सकता है, उसको ये अपने रास्ते से हटाने के लिए हिचकिचाहट नहीं करते। इसी तरह के एक सऊदी ऑफिशियल टॉप का था, वो था, उसका नाम था साद अल जबरी। साद अल जबरी जो था ये एक तो तनकीद करता था, और दूसरा ये था कि ये टॉप ऑफिशियल होने के साथ साथ जहाँ पर इसको बहुत सारे सऊदी मैनेजमेंट के दीगर मामलात के राज पता थे, इसके अलावा और भी बहुत सारे लोगों के साथ इसके रवाबत थे। तो इस बंदे के रवाबत बराह रास्त जो थे वो CIA के साथ थे, जो कि अमेरिकन इंटेलिजेंस है। अब इस बंदे के CIA के साथ रवाबत का जब सऊदी अरब को पता लगा, MBS को पता लगा, तो MBS ने बराह रास्त ऑर्डर दिया, और इस चीज़ के ऊपर उन्होंने बाकायदा वहाँ पर जाकर उस बंदे को कत्ल करवाया।
اب مسئلہ یہ تھا کہ اس سے پہلے ترکی میں جمال خشوگی کا واقعہ پیش آیا، اس سے پہلے جو بھی لوگ ان کے خلاف بات کرتے ہیں سعودی عرب میں یہ اس کو ڈیٹین کر دیتے ہیں یا اس کو جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر مسئلہ یہ ہوا کہ وہ ٹیکٹک جو اب ایران کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے کہ ایران کو اس کے خلاف ایک راہ ہموار کرنے کے لیے یورپی یونین اور دیگر ممالک کی پرسیپشن بلڈ کرنے کے لیے یہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ یہ دوسرے ممالک میں جا کر اپنے مخالف لوگوں کو اغوا کرتا ہے، اغوا کے بعد ان کو یا تو قتل کر دیتا ہے یا ایران میں لا کر ان کو جیل میں ڈال دیتا ہے۔ اسی طرح کا الزام اب سعودی عرب کے اوپر بھی آ رہا ہے۔ ایسے کہہ لیں کہ جو گھڑا ایران کے لیے کھودا جا رہا تھا اسی میں اب جا کر سعودی عرب بھی گر چکا ہے۔ اب اس بندے کا جو قتل کیا گیا یہ امریکہ میں قتل کیا گیا۔ اب امریکہ کی عدالت میں اگست میں ایک جو ہے ان کی عدالت میں ایک مقدمہ دائر کیا جاتا ہے جس میں براہ راست سعودی پرنس جو ہیں MBS ان کو مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے اس میں بہت سارے فیکٹس اس چیز کی تصدیق کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے سعودی کونسلیٹ تھا اور سعودی عرب کے جو پرنس ہیں MBS وہ اس میں انوالو ہیں۔ اب یہاں پر سعودی عرب کی جانب سے بڑا مطالبہ جو کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جانے سے پہلے امیونٹی کا استعمال کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ یہ تمام تر جو کیس ہے اس کے اوپر ان کو معافی دے دے۔ اب اس کا پروسیجر یہ ہوگا کہ ایک ریکویسٹ انہوں نے ادھر سے دی، اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن جو ہے اس کے پاس یہ ریکویسٹ پہنچی، اب وہاں سے مائک پومپیو تک وہ ریکویسٹ جائے گی، اور مائک پومپیو وہاں پر جو جسٹس ڈیفنس سسٹم ہے اس کو یہ اپیل جو ہے کریں گے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو تمام تر معاملہ ہے 20 جنوری سے پہلے اس کے اوپر امیونٹی جو ہے اس کے تحت یہ کیس جو ہے اس کو بند کر دیا جائے۔ اب یہاں پر بات تو سعودی عرب کو بھی لگتا ہے کہ یہ جو بائیڈن آ کر اقدامات کریں گے ان کے خلاف اس کے راستے میں ایک بند پڑ جائے گا، اس کے راستے میں ایک رکاوٹ ڈال دی جائے گی تاکہ آنے والے وقت میں جو کہ پہلے سے ہی انڈیا جو بائیڈن دے چکے ہیں کہ وہ سعودی عرب کے اوپر پابندیاں عائد کریں گے، تو ان پابندیوں کا راستہ روکنے کے لیے یا مزید سختی جو ہے اس کو نرم کرنے کے لیے یہ اقدام اٹھایا جا رہا ہے۔ لیکن یہ بیک لیش ہوگا، اس کا جو ہے یہ فائر بیک کیسے کرے گا اس کے بارے میں ابھی آپ کو بتاتے ہیں۔ اور سب سے اہم چیز بھی یہ ہے کہ کس طرح سے سعودی عرب کی مت ماری جا چکی ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طرح سے وہ جو بائیڈن کے آنے سے پہلے کون سے اقدامات کر رہے ہیں اور حواس باختگی میں آنے والے وقت میں اپنے لیے کس طرح مشکلات کھڑی کرنے جا رہے ہیں۔ اب یہاں پر ہوگا کیا اگر MBS کی انوالومنٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ امیونٹی کا مطالبہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ براہ راست ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی اس میں انوالومنٹ تھی اور آپ کو اس میں سزا ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پر اگر امریکہ کے اندر سزا ہوتی ہے تو پھر اس کے براہ راست کانسیکوینسز جو ہیں اسٹیٹ کے اوپر سعودی عرب کی تو ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ MBS جو کہ آنے والے رولر ہیں، آنے والے بادشاہ ہیں سعودی عرب کے، ان کے اوپر بھی پابندیاں لگ سکتی ہیں، ان کے اوپر پابندیوں کا مطالبہ کیا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امیونٹی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر اس چیز کو تو آپ کور کر لیں گے، لیکن اس سے یہ ہوگا کہ 2018 میں جب ترکی میں جمال خشوگی کو قتل کیا گیا اور اس کے بعد ایسے لوگ گرفتار کیے گئے جن کا براہ راست یا بلا واسطہ لنک جو ہے MBS کے ساتھ نکلتا تھا، تو ایسے لوگوں کے خلاف جب کارروائی کی جاتی ہے تو یہ کیس بھی سٹرانگ ہوگا، اور کانگریس جو کہ آلریڈی مطالبہ کر رہی ہے کہ اس سے پہلے بھی یہ اس طرح کے قتل یہ بندہ کروا چکا ہے، MBS کے اوپر اس طرح کے الزامات ہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے یہ جو G20 سمٹ تھی اس میں بھی شرکت سے انکار کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا تھا کہ اس کا بائیکاٹ کریں، اور اس کے علاوہ مزید پابندیاں لگانے کا بھی وہاں سے مطالبہ کیا جاتا ہے، اور بہت بڑی تعداد سینیٹرز کی اس چیز کے حق میں ہے کہ سعودی عرب کے اوپر پابندیاں عائد کی جائیں۔ تو آنے والے وقت میں اگر یہ امیونٹی دے دی جاتی ہے تو جمال خشوگی کا معاملہ جو ہے وہ پھر سے اٹھے گا، اور اس چیز کو ترکی جو ہے وہ بڑے لیول کے اوپر ہائی لائٹ کرے گا، اور اس میں سب سے زیادہ یہ کیس سٹرانگ ہوگا UAE کے خلاف اور سعودی عرب کے خلاف، کیونکہ 6 کے قریب بندے ابھی تک گرفتار کیے جا چکے ہیں UAE کے، ترکی کے اندر، اور اس کے علاوہ بلا واسطہ اور براہ راست بھی کچھ بندوں کو وہاں پر ان کے اوپر الزام عائد کیا گیا ہے، اور ان کے خلاف کیسز ترکی کے اندر چل رہے ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ وہ معاملہ ہے جو کہ جتنا اس کو دبانے کی سعودی عرب کوشش کرے گا، یہ MBS کے سامنے آنے والے وقت میں مزید بڑا ہو کر یہ کھڑا ہو جائے گا، جبکہ ایران کے خلاف جس طرح کا انہوں نے ٹیکٹک یوز کیا تھا اسی طرح کا ٹیکٹک اب ان کے خلاف یوز کیا جا رہا ہے، اور ایران اس چیز سے خوش ہے، ایران کو اس چیز سے آنے والے وقت میں فائدہ ہوگا
जो सऊदी अरब बहुत सारे मामलात में ईरान के ऊपर पाबंदियों का, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन का मुतालबा करता था और उस वजह से उसके ऊपर पाबंदियां आयद की जाती थी। आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि जो बाइडन के आने से अगर ये इम्यूनिटी जो है इसके ऊपर दस्तखत कर दिए जाते हैं तो यही चीज़ जो बाइडन आने वाले वक्त में खिलाफ इस्तेमाल करेंगे सऊदी अरब के MBS के, जिससे इनकी जो एक कोशिश है कि अपना सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया के सामने रखें, उसको एक बहुत बड़ा धचका लगेगा। बहुत सारे मामलात जहां पर गलत किए जा रहे हैं सऊदी अरब की जानिब से, वहां पर यह भी एक ऐसा तरीका था जिसको बड़ा मिस हैंडल किया जा रहा है सऊदी अरब की जानिब से, जो आने वाले वक्त में बहुत बड़ा नुकसान दे सकता है सऊदी अरब को। आज की वीडियो से इतना ही। आने वाले वक्त में जैसे ही कोई डेवलपमेंट आएगी उसके बारे में हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।